बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही अहम मसले के ऊपर जो कि आजकल आम हो चुका है, यानी कि मोबाइल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल और मर्दाना कमज़ोरी। जानेंगे कि आज की वीडियो में हमारे बॉडी के ऊपर कौन कौन से मोबाइल का अगर हम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो हमारी बॉडी के ऊपर कौन कौन से मनफी असरात जो हैं वो ज़्यादा होते हैं, और कौन कौन से ऐसे मर्द हज़रात हैं या नौजवान लड़के हैं जो मोबाइल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और उनको कौन कौन सी मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, मोबाइल हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। अगर हम मोबाइल का हद से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो इसके हमारी बॉडी के ऊपर बहुत सारे मनफी असरात जो हैं वो होते हैं। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कि मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से मर्दों को कौन कौन से दर्जा ज़ाइल मसाइल जो हैं पैदा होते हैं और उनको सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, सबसे पहली जो वजह, अगर मोबाइल का आप बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आपको ज़हनी कमज़ोरी होती है और आपको असाबी कमज़ोरी होती है और आपको ज़हनी थकन होती है और आपको डिप्रेशन होता है और आपको चिड़चिड़ापन होता है। क्योंकि अगर आप ज़्यादा रात को लेट मोबाइल देर तक देखते हैं तो आपकी जो नींद है वो 8 घंटे पूरी नहीं होती, जिसकी वजह से आपके दिमाग के जो पट्टे हैं वो डिस्टर्ब होते हैं। क्योंकि 8 घंटे जो नींद है वो पूरी करना ज़रूरी होता है, तो उस वजह से आपको चिड़चिड़ापन होता है, आपको शदीद असाबी और ज़हनी कमज़ोरी जो है वो होती है। उसके अलावा आपको नज़र की कमज़ोरी हो सकती है और आपको जिनसी ख्वाहिश की कमी हो सकती है और उज़्वे ख़ास में तनाव की कमी हो सकती है और मादा मनविया की आपको कमज़ोरी हो सकती है। ख़ास तौर पर ऐसे मर्द हज़रात जो रात को देर तक मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं और बिस्तर पर लेटकर मोबाइल का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा करते हैं और फाहिशा मवाद जो है वो ज़्यादा देखते हैं और मनफी मवाद का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा करते हैं और मनफी चीज़ें जो है वो ज़्यादा देखते हैं, तो ऐसे मर्द हज़रात को आहिस्ता आहिस्ता वो मर्दाना कमज़ोरी का शिकार हो जाते हैं और उनको सही तरह से फिर इरेक्शन जो है वो नहीं आता और तनाव जो है वो नहीं होता और उनको ढीलापन हो जाता है। तो दोस्तों, अब चलते हैं ऐसे मर्द हज़रात जो मोबाइल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और उनको कौन कौन सी अलामात जो है वो पैदा हो जाती हैं। तो दोस्तों, ऐसे मर्द हज़रात जिनमें ये अलामात पाई जाएं तो वो होशियार हो जाएं, क्योंकि उनको वो मर्दाना कमज़ोरी की तरफ जा रहे हैं। अगर दोस्तों मोबाइल का अगर आप बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आप बहुत जल्द जो है वो थक जाते हैं और आपको अज़वाजी तल्लुक़ जो है उससे दिलचस्पी नहीं होती और आप अज़वाजी ज़िंदगी जो है उसमें आपको तलख़ी और चिड़चिड़ापन पाया जाता है और आपको उज़्वे ख़ास में कोई कमज़ोरी पाई जाती है और आपके मादा मनविया में कमज़ोरी पाई जाती है और आप अगर सेक्स एक्टिविटी करना चाहते हैं और सेक्स एक्टिविटी करने के बाद आपको शदीद थकावट महसूस होती है और आपको थकन महसूस होती है और आपको सुस्ती और कहली महसूस होती है और आपको खुद अतमादी की कमी होती है और आपको अपने ऊपर अतमाद जो है वो नहीं होता, तो आपको याददाश्त की कमी होती है। तो इन तमाम मसाइल का आपको सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, मोबाइल हमारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है। अगर हम इसको मनफी तौर पर देखेंगे तो हमारी बॉडी के ऊपर इसके मनफी असरात होंगे। अगर आप मोबाइल का सही तरीके से और सही टाइम पर और कम वक्त इस्तेमाल करेंगे
تو ہماری مثبت چیزیں دیکھیں گے تو ہمارے ذہن کے اوپر بھی مثبت اثرات پڑیں گے اور ہماری باڈی کے اوپر بھی مثبت اثرات جو ہیں وہ پڑیں گے۔ تو دوستو آج ہی آپ اپنی عادت کو بدلیں اور اپنی صحت کو ترجیح دیں اور اپنی صحت کو تندرستی، آج کہتے ہیں نا کہ تندرستی ہزار نعمت ہے، تندرستی سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے۔ اس لیے آپ موبائل کا کم سے کم استعمال کریں اور مثبت استعمال کریں اور منفی مواد کو نہ دیکھیں اور منفی فلمیں وغیرہ نہ دیکھیں اور منفی پکچر وغیرہ جو ہے وہ نہ دیکھیں، تو آپ کا دماغ جو ہے وہ فریش رہے گا اور آپ کو نیند جو ہے وہ صحیح طرح سے آئے گی اور آپ کو چڑچڑاپن جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ تو دوستو اس طرح اپنی ازواجی زندگی کو بدل سکتے ہیں۔ تو دوستو اب چلتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میں ایسی کون سی میڈیسن ہے جو ہم موبائل کا اگر زیادہ استعمال کرتے ہیں اور موبائل کا زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے ہماری باڈی کے اندر بہت ساری منفی اثرات ہوتے ہیں اور ہمیں بہت سارے مسائل کا، جنسی مسائل کا، اعصابی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ان کو ٹھیک کر سکتی ہیں۔ تو دوستو سب سے اچھی اور بیسٹ جو میڈیسن ہے وہ ہے ایسڈ فاسٹ۔ ایسڈ فاسٹ ہومیوپیتھک کی بہت ہی اچھی اور ٹاپ کلاس میڈیسن ہے، جنسی کمزوری کے لیے، اعصابی کمزوری کے لیے اور ذہنی کمزوری کے لیے۔ یہ ایسے مریض بھی استعمال کر سکتے ہیں جن کو شوگر ہے اور شوگر کی وجہ سے ان کو مردانہ کمزوری ہے، عضو تناسل میں ڈھیلا پن ہے اور تناؤ اور سختی جو ہے وہ بالکل نہیں ہے، تو وہ بھی اس میڈیسن کا استعمال کر سکتے ہیں۔ کیونکہ اگر آپ موبائل کا زیادہ استعمال کرتے ہیں اور زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے آپ کو جنسی کمزوری ہوتی ہے اور وہ بھی ٹھیک کرے گی۔ ایسڈ فاسٹ ہومیوپیتھک کی میڈیسن ہے، یہ آپ کو آپ کی مردانہ کمزوری کو بھی ٹھیک کرے گی، آپ کی اعصابی کمزوری کی بھی ٹھیک کرے گی۔ اگر آپ کی جنسی خواہش جو ہے وہ کم ہے اور اس کو بھی بڑھائے گی اور آپ کی باڈی کے اندر چستی جو ہے وہ لائے گی اور آپ کے اندر جو پاور ہے وہ لائے گی، اور آپ کو مادہ منویہ میں کمزوری ہے یا آپ کی مادہ منویہ کے اندر پتلا پن ہے اس کو بھی ٹھیک کرے گی اور آپ کی ذہنی دباؤ کو کم کرے گی، آپ کے ذہنی اور جسمانی اور مدافعتی نظام کو بڑھائے گی۔ تو یہ ہومیوپیتھک کی بہت ہی اچھی اور شاندار میڈیسن ہے ایسڈ فاسٹ۔ تو دوستو ایسڈ فاسٹ آپ کو کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک اسٹور سے یا کلینک سے مل جائے گی، یا اپنے 30 پوٹینسی میں لے کر آنی ہے، اور اس کے 5 قطرے صبح، 5 قطرے دوپہر اور 5 قطرے رات کو آدھا کپ آپ نے تازہ پانی لینا ہے، اس کے اندر ڈال کر آپ نے پی لینے ہیں، یا پھر آپ نے 2 قطرے ایسے ہی ڈائریکٹ زبان کے اوپر ڈالنے ہیں، 2 قطرے صبح، 2 قطرے دوپہر اور 2 قطرے رات کو۔ تو دوستو یہ میڈیسن لیں، ساتھ آپ موبائل کا جو ضرورت کے مطابق موبائل کا استعمال کریں اور کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ آپ صبح شام ہلکی پھلکی ورزش جو ہے وہ لازمی کریں، اور ساتھ آپ خشک میوہ جات کا استعمال کریں، جیسے کھجوریں ہو گئیں، بادام، اخروٹ، مغز اور اس طرح کی چیزوں کا آپ استعمال کریں، اور ساتھ آپ دودھ، دہی اور انڈا اور کیلے کا استعمال کریں، اور اس کے ساتھ سلاد کا آپ لازمی استعمال کریں، اور اس کے ساتھ آپ چٹپٹی چیزیں اور سگریٹ نوشی اور شراب نوشی اور ٹھنڈے مشروبات سے آپ پرہیز کریں۔ اس طرح کی آپ احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور ساتھ اس میڈیسن کا استعمال کریں، اور ساتھ آپ موبائل کا استعمال جو ہے وہ کم کریں اور اپنی نیند کو 8 گھنٹے پورا کریں۔ تو دوستو 8 سے 10 دن اگر آپ اس میڈیسن کا استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو بہترین رزلٹ دیکھنے کو ملیں گے۔ تو پھر آپ کم سے کم اس میڈیسن کا 1 سے 2 منتھ تک جاری رکھیں، تو انشاءاللہ اس سے آپ کے موبائل کا زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے جو بھی آپ کی باڈی کے اندر مسائل پیدا ہوتے ہیں، چاہے وہ جنسی ہوں، چاہے وہ اعصابی ہوں، چاہے وہ ذہنی ہوں، تو مکمل ٹھیک ہو جائیں گے، نہ کہ عارضی بلکہ مستقل طور پر آپ صحت یاب ہو جائیں گے اور آپ اپنی ازواجی زندگی میں واپس آ جائیں گے، اور باقی کی ازواجی زندگی جو ہے وہ آپ ہنسی خوشی
गुजारेंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई मालूमात आपको अच्छी लगी होंगी और पसंद आई होंगी। अगर आपको अच्छी लगी हैं और पसंद आई हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन ज़रूर दबाएं, ताकि हर नई आने वाली मेरी जो वीडियो है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप उससे फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों आप वीडियो को शेयर लाजमी कीजिएगा, ताकि जिन मर्दों को या जिन नौजवानों को इन मसाइल का सामना है, ताकि वो भी इस वीडियो को देखें और वो भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों आप मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, नई नई मालूमात के साथ। उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। दुआओं में याद रखिए। आपका मेज़बान डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा। अल्लाह हाफिज़।